खुदा यीशु मसीह के मुबारक नाम में आप सबको हम सलाम कहते हैं और वेलकम कहते हैं अपनी इस प्रेयर मीटिंग में, इस टाइम में जो हम खुदा के साथ गुजारेंगे। पैस्टर जीटा और आमिर विलियम्स की तरफ से आप सबको खुदा की ब्लेसिंग्स, आप सबको सलाम। आज हम आपके साथ कलाम मुकद्दस में से, बाइबल में से इनकरेजमेंट के बारे में शेयर करना चाहते हैं कि खुदा का कलाम हमें किस तरह से इनकरेजमेंट देता है, इनकरेज करता है। क्योंकि इस वक्त ख़ास तौर पर अगर आप अमेरिका में हैं तो बहुत सारी बातें एक ही वक्त में हमारे चारों तरफ हो रही हैं, जिससे बहुत सारे क्रिश्चियंस जो हैं, बहुत सारे कंजर्वेटिव्स जो हैं वो इंतहाई डिस्करेज भी हो रहे हैं और उनकी लाइफ में फ़र्क किस्म की ख़बरें जो हैं वो आ रही हैं, जिसको लेकर लोग जो हैं वो परेशान हैं। मगर मुझे और आपको खुदा का कलाम, बाइबल मुकद्दस, प्रभु का वचन ये सिखाता है कि हमें हर वक्त खुदावंद की तरफ देखना चाहिए, जो हमारे लिए हर हालात में, हर वक्त में अपनी इनकरेजमेंट को, अपनी हौसला अफजाई को मुहैया करता है। तो आइए हम सीधे प्रभु के वचन की तरफ चलेंगे और सबसे पहले हम देखेंगे 2 Corinthians chapter 4 verses 16 to 18। 2 Corinthians chapter 4 verses 16 to 18। और जीटा आपके लिए उर्दू में इसे पढ़ेगी और मैं इंग्लिश में आपके लिए इसको पढ़ूंगा। मैं पढ़ता हूँ इसे इंग्लिश में यीशु के नाम में। 2 Corinthians chapter 4 verses 16 to 18। So we do not lose heart, though our outer self is wasting away. Our inner self is being renewed day by day. For this light, momentary affliction is preparing for us an eternal weight of glory beyond all comparison, as we look not to the things that are seen, but to the things that are unseen। आइए उर्दू में पढ़ें। यीशु मसीह के नाम से पढ़ती हूँ। आमीन आमीन। ईमान के सहारे जिंदगी गुजारना, इसलिए हम हिम्मत नहीं हारते, बल्कि गो हमारी ज़ाहिरी इंसानियत ज़ाइल होती जाती है, फिर भी हमारी बातनी इंसानियत रोज बरोज नई होती जाती है। क्योंकि हमारे दम भर की हल्की सी मुसीबत हमारे लिए अजहद भारी और अब्दी जलाल पैदा करती जाती है। जिस हाल में कि हम देखी हुई चीज़ों पर नहीं बल्कि अनदेखी चीज़ों पर नज़र करते हैं, क्योंकि देखी हुई चीज़ें चंद रोज़ा हैं, मगर अनदेखी चीज़ें अब्दी हैं। आमीन। आमीन आमीन। मैं और आप जो खुदा यीशु मसीह के पीछे चलते हैं, मैं और आप जो कुछ आंखों से देखते हैं, जो कुछ कानों से सुनते हैं दुनिया की तरफ से, हम उस पे तवज्जो नहीं करते, हम उसको सुनकर परेशान नहीं होते। अभी मुझे पता चल रहा था इस बात के बारे में कि बहुत सारी खबरें जो हैं वो आ रही हैं। मिसाल के तौर पर व्हाइट हाउस में क्या हो रहा है, कैपिटल हिल में क्या हो रहा है, और डोनाल्ड ट्रंप हमारे प्रेसिडेंट के साथ क्या हो रहा है। और एक और ख़बर कल जो है वो सुनने में आ रही थी, हम तक पहुंची थी कि फैमिली में से किसी ने इस बात के बारे में इन्फॉर्म किया कि बड़ी ज़ोरों शोरों के साथ ये ख़बर जो है वो पहुंची है कि सिविल अनरेस्ट जो है वो आने वाला है, सिविल अनरेस्ट होने वाला है, लिहाजा अपने लिए राशन जो है वो जमा कर लिया जाए। और बहुत सारे क्रिश्चियंस जो हैं वो ऐसा कर भी रहे हैं। जब मैंने इस बात को सुना, जीता ने मुझे ये बात बताई, तो हमने इस बात पर गौर किया कि हमें ख़बर इंसानों की तरफ से आई है, मगर क्या वो इंसान खुदा के हजूर झुके हैं? क्या खुदा से पूछा है पहले, क्या खुदावंद ये बात तेरी तरफ से है या नहीं है? क्या हम इसको आगे फैलाएं या ना फैलाएं? और बहुत दफ़ा ऐसा होता है, हम क्रिश्चियंस जो हैं वो किसी भी खबर को सुनकर
خداوند کے حضور نہیں جانتے کیونکہ ہم اس کو اپنی ذمہ داری نہیں جانتے، ہم اسے اپنی ذمہ داری نہیں سمجھتے کہ کوئی بھی خبر ہمیں ملے ہم خدا کے حضور لے جا کر اسے کنفرم کریں، اس کو ہم اپنی ذمہ داری نہیں سمجھتے۔ میرے دل کو اس بات سے کسی قسم کی کوئی پریشانی نہیں تھی کہ سول انریسٹ کی خبر جو ہے وہ ہم تک پہنچی ہے، اور میں نے تو اپنے دل سے اس بات کو ریجیکٹ کیا۔ ہاں، اپنے خاندان کے لیے کچھ پریپریشن کو کرنا اور تھوڑا سا پریپیئر ہونا کسی بھی سچویشن کے لیے، کسی بھی چیلنج کے لیے، کسی بھی کرائسس کے لیے، یہ کوئی بری بات نہیں ہے، یہ عقل مندی کی بات ہے۔ ہم چونٹیوں کی مثال لیتے ہیں کہ چونٹیاں جو ہیں وہ گرمیوں کے دنوں میں اپنے لیے اناج کو جمع کرتی ہیں تاکہ جب سردیاں آئیں اور اناج ان کے لیے اویلیبل نہ ہو تو جو کچھ انہوں نے جمع کیا ہے گرمیوں میں اسے وہ ساری سردی میں استعمال کر سکتی ہیں۔ اسی طرح ہم جو خدا کے بیٹے بیٹیاں ہیں، اچھی پلاننگ ہمارے خاندانوں کے لیے، ہماری زندگی کے لیے ایک بابرکت بات ہے، خدا کی طرف سے ہے۔ مگر میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ کوئی بھی خبر سن کر ہمیں پینک نہیں ہونا، ہمیں ایک دم سے اتاولے اور پریشان نہیں ہو جانا، کیونکہ بائبل میں لکھا ہے کہ جو شیر کا جو کیا کہیں گے اس کو، بیبی کہیں گے یا کب کہیں گے یا بچہ کہیں گے، ٹھیک ہے، وہ بھوکا رہ سکتا ہے، وہ حاجت مند رہ سکتا ہے، اس کے پاس کمی ہو سکتی ہے، مگر خدا سے ڈرنے والوں کے لیے کبھی بھی کمی نہیں ہوگی۔ آمین۔ خدا ہمیں ہر طرح کے حالات میں ہمیشہ جو ہمیں درکار ہے ضرور مہیا کرے گا۔ سو پہلی انکریجمنٹ یہاں پر ہمیں خدا کے کلام میں سے یہ ملتی ہے، ہم جو آنکھوں دیکھا ہے اور جو کانوں سے سنتے ہیں، ہم اپنے زندگی کے فیصلے ان باتوں پر بیس نہیں کرتے کیونکہ وہ دنیا کی طرف سے ہے، وہ دنیا ہمارے کانوں میں ڈال رہی ہے، اور اگر دنیا یہ چاہتی ہے، دنیا کے لوگ، دنیا کے لیڈرز یہ چاہتے ہیں کہ وہ لوگوں کو ڈرائیں، وہ لوگوں کو دھمکائیں، وہ لوگوں کو ٹیرر میں رکھیں، ہمیں اس ٹیرر میں، اس دہشت میں نہیں آنا ہے، بلکہ ہم وہ کریں جو خداوند سے پوچھیں، اور خداوند ہمیں کہے کہ خداوند جو کہے کہ یہ تمہیں کرنا چاہیے، ان سب باتوں پہ ہمیں عمل کرنا چاہیے۔ ایک اور مثال میرے سامنے آتی ہے، اور وہ مثال یہ ہے کہ جب خدا نے دنیا میں طوفان کو، پانی کے طوفان کو بھیجنا تھا اور پوری دنیا کو پانی کے طوفان سے ہلاک کرنا تھا، تو خدا نے اپنا پلان نوح کو دیا، اور نوح نے جا کے سارے لوگوں کے سامنے اس پلان کو بار بار دہرایا، مگر کسی نے اس کی بات کو نہیں سنا، نہیں مانا۔ خدا نے اس کو پلان دیا تھا، اسی لیے اس کو اس پلان پہ عمل کرنا ضروری تھا۔ یہاں بات سیکھنے والی یہ ہے، اگر خدا ہمیں کنفرم کرے کہ یہ سلسلہ اسی طرح سے ہے، ہم ضرور اس پر عمل کریں، ہم ضرور کشتی بنائیں، ہم ضرور اپنے لیے آنے والے کرائسس سے بچنے کے لیے انتظام کریں۔ یہ پراپر روحانی طریقہ ہوگا۔ وہاں پر غلطی ان لوگوں کی تھی جنہوں نے خدا کی بات نہ سن کر رد کی، اور اس سے ان کی جانوں کا نقصان ہوا۔ رائٹ؟ آئیے ایک اور حوالہ ہم پڑھتے ہیں، یہ بھی انتہائی خوبصورت اسکرپچر ہے، Lamentation chapter 3 verses 22 to 26. Lamentations by Jeremiah prophet، یرمیہ نبی کا نوحہ، اور اس کے تیسرے باب کی 22 سے لے کر 26ویں آیت تک ہم پڑھیں گے۔ اور آج کا ہمارا ٹاپک ہے انکریجمنٹ، کہ پربھو کا وچن ہمیں انکریج کرتا ہے۔ یسوع مسیح کے نام سے پڑھتی ہوں، آمین۔ یہ خداوند کی شفقت ہے کہ ہم فنا نہیں ہوئے، کیونکہ اس کی رحمت لازوال ہے، وہ ہر صبح تازہ ہے، تیری وفاداری عظیم ہے۔ آمین آمین۔ 26 تک پڑھ دیں آپ۔ میری جان نے کہا میرا بخارا خداوند ہے، بخرا خداوند ہے، اس لیے میری امید اسی سے ہے۔ خداوند ان پر مہربان ہے
जो उसके मुंतजिर हैं, Right. उस जान पर जो उसकी तालिब है। Right. ये खूब है कि आदमी उम्मीदवार रहे और खामोशी से खुदावन की निजात का इंतजार करे। Amen. Amen. देखिए, इस स्क्रिप्चर में हम ये बात सीखते हैं कि अगर हमें किसी बात का इंतजार हो तो खुदा की आवाज का, अगर हम किसी बात के तालिब हों तो खुदा की रहनुमाई के। हम बड़ी एक्साइटमेंट के साथ नई खबरों का इंतजार करते हैं, और जब नई खबरें हमारे पास आती हैं तो उन खबरों से ज्यादातर हम क्या हो जाते हैं, हम डिस्टर्ब हो जाते हैं, परेशान हो जाते हैं, मगर खुदावन के हजूर नहीं आते, खुदावन से नहीं पूछते। प्रभु का वचन हमें यह सिखाता है, मुबारक है वो शख्स जो खुदा का तालिब है, जो खुदा का मुंतजिर है, जो खुदा का इंतजार करता है। क्या होगा कि जब वो खुदा की आवाज को सुनेगा तो खुदा की इनकरेजमेंट उसको संभाल लेगी, खुदा की इनकरेजमेंट मुझे और आपको संभाल लेगी, अगर हम उसकी आवाज को सुनने के लिए मुतलाशी हैं, इंतजार में हैं और उसके हम तालिब हैं। जी, आइए हम आगे चलेंगे और पढ़ेंगे रोमन्स चैप्टर 8 verses 38 and 39. Romans chapter 8 verses 38 and 39. यीशु के नाम से पढ़ती हूँ, आमीन। क्योंकि मुझको यकीन है कि खुदा की जो मोहब्बत हमारे खुदावंद मसीह यीशु में है, उससे हमको ना मौत जुदा कर सकेगी, Yes. ना जिंदगी, ना फरिश्ते, ना हुकूमतें, Yes. ना हाल की, ना इस्तकबाल की चीजें, ना कुदरत, ना बुलंदी, ना पस्ती, ना कोई और मखलूक। आमीन। Amen. Amen. So ये हवाला जो आपके सामने पढ़ा है रोमन्स चैप्टर 8 verses 38 39, इंग्लिश में मैं पढ़ना चाहूँगा। For I am convinced that neither death nor life, neither angels nor demons, neither the present nor the future, nor any powers, neither higher nor height nor depth, nor anything else in all creation will be able to separate us from the love of God. That is in Christ Jesus our Lord. देखें, बुरी खबरें, खतरनाक खबरें, डिस्करेजमेंट की खबरें हमारे कानों में रेगुलर बेसिस पर आ रही हैं। अगर आपने चूज किया है कि वो खबरें आप सुनना चाहते हैं, वो न्यूज़ आप सुनना चाहते हैं, आप लोगों की बातों पर अगर तवक्कल करना चाहते हैं, अगर आपने अपने कानों को दुनिया की बातों और खबरों के लिए ओपन कर रखा है, तो वो खबरें आपके लिए डिस्करेजमेंट को लेकर आएंगी। मगर यहाँ पर वचन में हम ये पढ़ते हैं कि कौन सी बात हमें खुदावन से जुदा करेगी, कौन सी ऐसी चीज है जो हमें खुदावन से जुदा करेगी। पहली बात तो ये है कि मैं और आप अभी तक इस दुनिया में जिंदा हैं और खुदावन का शुक्र करते हैं कि हम जिंदों की जमीन पर जिंदा हैं। ये खुदा का प्लान है, खुदा का मंसूबा है। और कोविड-19 के सबब से हम इस दुनिया से खारिज नहीं हो गए, तो जब तक हम जिंदा हैं हम खुदावंद की शुक्रगुजारी रेगुलर बेसिस पर रोजाना करते रहेंगे, हर दिन के लिए उसका शुक्र करते रहेंगे और फिर इसी बात का इकरार करेंगे कि दुनिया की कोई चीज अपनी मर्जी के मुताबिक हमें खुदा की हजूरी से, उसकी मोहब्बत से जुदा नहीं कर सकती है। चाहे वो तंगी है, चाहे वो काल है, चाहे वो कोई भी सिचुएशन है, कोई सिचुएशन हमें यीशु की मोहब्बत से जुदा नहीं कर सकती। हम आपको इनकरेज करते हैं, हम आपको उसके वचन में से इनकरेजमेंट देते हैं कि खुदावन की मोहब्बत की तरफ अपनी नजरें लगाएं। वो आपको इनकरेजमेंट देता है, वो हम सबको इनकरेजमेंट देता है कि मैं दुनिया के आखिर तक क्या हूं, तुम्हारे साथ हूं। वो रोज हमारे साथ है और हमें अपनी कुव्वत बख्शता है ताकि उसके परों के साए में अपनी रोजमर्रा की जिंदगी गुजारें।
यकीन कीजिए आपके घरों में, हमारे घरों में अनाज खत्म नहीं होगा, चाहे बाहर जितनी भी वबा क्यों ना हो। Amen. हमारे घरों में अनाज होगा, हमारे घरों के ऊपर, खानदानों के ऊपर खुदावन के परों का साया, उसकी प्रोटेक्शन होगी। हमारे घरों के खैमों के अंदर, हमारी जिंदगियों के खैमों के अंदर खुदावन की सेहत होगी, तंदुरुस्ती होगी, जिंदगी होगी, खुशहाली होगी, बरकत होगी, अगर आप उस पर भरोसा रखेंगे। खुदावंद आपको एनकरेज करता है। आइए आगे देखेंगे जी। इधर मैं ये कहना चाहूंगी कि जब खुदावन कौम बनी इसराइल को मुल्क मिस्र से निकाल के ले आया तो वो 3 मिलियन कितने लोग थे? तकरीबन 3.5 मिलियन। हाँ, तो वो उनको ना उस दौरान 40 साल उनका जूता फटा, ना कपड़े, और ना उनको एवरी टाइम बेस्ट मील मिला। यस, खुदावन ने, अगर वो खुदावन का मंसूबा मैं यूं कहूंगी, ये खुदावन के मंसूबे के मुताबिक वो मिस्र से निकाले गए। यस, तो उनको मुहैया करने वाला उनका खुदा था, और अगर हम पे कोई प्रॉब्लम आएगी तो हमारा मुहैया करने वाला भी वही खुदावन है। आमीन, आमीन। तो जब इतने ज्यादा लोगों को बयाबान में ले जाके खुदावन ने हर चीज मुहैया की, तो हम तो घरों में है, शहर में है, सिटी में है, और हम बाहिफाजत हैं। खुदावंद हमें मुहैया करेगा। ईमान तो रखें आप। आमीन, आमीन। That is so beautiful. आइए हम पढ़ेंगे Deuteronomy chapter 31 and verse 6। मैं इंग्लिश में इससे पहले पढ़ना चाहूंगा। Deuteronomy इस्तिस्ना, कुछ लोग इसे प्रोनाउंस करते हैं इस्तिश्ना, इस्तिश्ना नहीं है, इस्तिस्ना। 31 पाप उसकी 6 आयत, ऐसे पढ़ता हूँ यीशु के नाम में। बी स्ट्रॉन्ग एंड करेजियस। प्रभु का वचन हमें क्या कह रहा है यहाँ पे? बी स्ट्रॉन्ग एंड करेजियस। डू नॉट बी अफ्रेड और टेरिफाइड बिकॉज ऑफ देम। Do not be afraid or terrified because of them, or the Lord your God goes with you. He will never leave you nor forsake you. उर्दू में पढ़ें। यीशु के नाम से पढ़ती हूँ। आमीन, आमीन। तू मजबूत हो जा और हौसला रख, मत डर और ना उनसे खौफ खा। Yes. क्योंकि खुदावन तेरा खुदा खुद ही तेरे साथ जाता है। वो तुझसे दस्तबरदार नहीं होगा और ना तुझको छोड़ेगा। आमीन, आमीन। जो दुनिया के लोग हैं वो खुदा के लोग नहीं, वो अबलीस के लोग हैं, और वो तारीकी के फर्जंद हैं, तारीकी के पीछे चलते हैं। मगर मैं और आप जो खुदा की बादशाहत का हिस्सा हैं, जो खुदा के बेटे बेटियां हैं, जो मसीह की कलीसिया है, जो यीशु के खून खरीदे हैं, खुदा हमसे ये कहता है कि उनसे ना डरो और ना उनसे खौफ खाओ, क्योंकि उनके पास जो मंसूबा है वो तारीकी की बादशाहत का है, खुदा के नूर की बादशाहत का उनके पास पैगाम नहीं है। इसीलिए हम दुनिया की बातों को लेकर कि अब सिविल अनरेस्ट हो जाएगा, अब ये हो जाएगा, अब वो हो जाएगा, उन बातों को लेकर हम खौफ नहीं खाते, बल्कि अपनी नजरें जो हैं हमने किस पर लगा रखी हैं? अपने जिंदा खुदा पर लगा रखी हैं, जो बनी इस्राएल कौम को मिस्र की गुलामी में से निकाल कर वादे की सरजमीन में ले आया। उस पर भरोसा रखें कि वो हमारे साथ हैं और हमेशा हमें संभालने वाला है। आइए हम आगे पढ़ेंगे। पहले हम पढ़ेंगे यूहन्ना उसके 4 बाब की, यूहन्ना के नाम पहला खत 4 बाब की 18 आयत। यूहन्ना का पहला खत 4 बाब की 18 आयत यीशु के नाम से पढ़ेंगे। यीशु के नाम से पढ़ती हूँ। आमीन, आमीन। मोहब्बत में खौफ नहीं होता, यस, बल्कि कामिल मोहब्बत खौफ को दूर कर देती है, क्योंकि खौफ से गजब होता है और कोई खौफ करने वाला मोहब्बत में कामिल नहीं हुआ। Praise God, hallelujah। यहाँ the first letter of John chapter 4 verse 18 में यहाँ पे ये लिखा हुआ है,
There is no fear in love. There is no fear in love. But perfect love drives out fear. Because fear has to do with punishment. The one who fears is not made perfect in love. یہ بڑا گہرا کلام ہے, خدا کے کلام کی بڑی گہری بات ہے. اس کو غور سے انڈرسٹینڈ کرنے کی کوشش کریں. اور یہاں اردو میں کیا لکھا ہے؟ اردو میں ہم نے کیا پڑھا ہے شروع میں؟ There is no fear in love. محبت میں خوف نہیں ہوتا. محبت میں خوف نہیں ہوتا. اس بات کو کبھی نہ بھولیں کہ خداوند یسوع مسیح ہم سے پیار کرتا ہے, وہ ہم سے محبت کرتا ہے. یوحنا 3 باب کی 16ویں آیت میں کیا لکھا ہے کہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی یسوع پر ایمان لائے وہ ہلاک نہ ہو بلکہ کیا ہو, ہمیشہ کی زندگی پائے. خدا نے وہ جو مجھ سے اور آپ سے محبت کرتا ہے اپنے بیٹے کو قربان کر دیا, دنیا میں بھیج کر صلیبی موت. اس صلیب کے اوپر, not this one but this is the symbol of a cross, یہ اس صلیب کی طرح ہے, اس کی مانند ہے. اس صلیب پر یسوع نے اپنی جان دی اس محبت کی خاطر جو باپ مجھ سے اور آپ سے رکھتا ہے. تو پھر جب ہم اس کی محبت میں آ گئے تو ہم میں سے خوف نکل گیا, کیونکہ وہ پنشمنٹ جو ہمیں ملنی تھی, وہ سزائیں جو ہمیں ملنی تھی, وہ ساری کی ساری یسوع نے اپنے اوپر لے لی. اور یہاں پہ کیا لکھا ہے؟ But perfect love drives out fear because fear has to do with punishment. The one who fears is not made perfect in love. یہاں پر وچن ہمیں یہ کہہ رہا ہے, یہ لکھا ہے دوسرے حصے میں. کیا لکھا ہے آیت کے دوسرے حصے میں؟ The one who fears is not made perfect in love. خوف سے غضب ہوتا ہے اور کوئی خوف کرنے والا محبت میں کامل نہیں ہوا. کوئی خوف کرنے والا محبت میں کامل نہیں ہوا. اس بات کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ اگر آپ مسیح کی محبت میں ہیں اور وہ آپ سے محبت کرتا ہے, یہ بات جھوٹ نہیں ہے, یہ بات چینج نہیں ہوئی, یہ بات فیڈ آؤٹ نہیں ہو گئی, یہ پھیکی نہیں پڑ گئی. وہ آج بھی آپ سے ایسی ہی محبت کرتا ہے جیسی شروع سے کرتا آیا ہے. وہ ایسی محبت کرتا ہے کہ اس نے صلیب پر اپنی جان ہماری خاطر, آپ کی خاطر دے دی. مگر یہاں پر کیا لکھا ہے کہ جو دوسرے حصے میں ہم کیا پڑھ رہے تھے؟ کیونکہ خوف سے غضب ہوتا ہے. جی اور کوئی خوف کرنے والا محبت میں کامل نہیں ہوا. کوئی خوف کرنے والا محبت میں کامل نہیں ہوا. یہاں پہ ہمیں چوز کرنا پڑے گا. ہمارے سامنے خدا نے ایک چوائس رکھی ہے, یا خوف کر لو یا یسوع کی محبت کو قبول کر لو. اگر ہم خوف کریں گے تو ہمارے اندر یسوع کی محبت نے کام ہی نہیں کیا. اگر کوئی بھی CNN کی خبر یا کسی بھی چینل کی خبر, کہیں سے کوئی بھی خبر اگر ہمارے اندر خوف کو پیدا کر دے تو ہم نے مسیح کی محبت کو انڈرسٹینڈ نہیں کیا. جو ہم سے محبت رکھتا ہے وہ ہر طرح کے حالات میں ہمیں سنبھال لے گا, ہمیں بچائے رکھے گا, ہمیں چھڑائے رکھے گا, ہمیں رہائی بخشتا رہے گا. ہمیں اس بات کو انڈرسٹینڈ کرنا ہے. پلیز برائے مہربانی اس انکریجمنٹ کو لیں, اپنے اندر سے یسوع کے نام میں خوف کو نکال دیں اور اس کی محبت کو آنے دیں. جیسے جیسے مسیح کی محبت ہمارے اندر گھر کرتی چلی جائے گی ویسے ویسے ہمارے اندر سے خوف نکلتا چلا جائے گا, کیونکہ مسیح کی محبت ہمارے کانوں میں یہ پیغام دے گی, تو میرا بیٹا ہے, تو میری بیٹی ہے, میں تجھ سے پیار کرتا ہوں, میں تجھے سنبھالوں گا, میں تیری پروٹیکشن کروں گا, میں تجھے ابلیس سے بچاؤں گا, میں تجھے ایکسیڈنٹ سے بچاؤں گا, میں تجھے کووڈ-19 سے بچاؤں گا, اور سب کچھ تیرے لیے وقت پر مہیا کروں گا. جب محبت کی اس آواز کو ہم سنیں گے ہمارے اندر سے خوف چلا جائے گا. اور میں یہاں یہ ایڈ کروں گی کہ یہ انسان کی محبت نہیں جو ایموشن سے بھر کر ٹیمپرری محبت کرتا ہے اور اپنے ہر وعدے میں جھوٹا ٹھہرتا ہے. کیونکہ ہمارے لیے کوئی نہ مرا اور نہ مرے گا, اور بلکہ نہ صرف مرا
खुदावन यसु मसीह हमें इटर्नल लाइफ में ले गया, हमेशा की जिंदगी में ले गया। इस सलीबी मौत के पीछे हम सबको खुदावन ने हमेशा की जिंदगी दी है, और जिसने हमें उस वक्त संभाला जब हम गुनाह में थे, तो क्या इस वक्त छोटी सी ये जो मुसीबतें आई हैं या मुल्क पर प्रॉब्लम्स आई हैं, तो क्या ये खुदावन हमें संभालेगा नहीं? बेशक नहीं। अगर आपके अंदर खौफ है तो आप अपने खौफ में ही मरेंगे, मगर मोहब्बत है मसीह की तो आप बहादुर और अनसीन गॉड का जो वादे हैं और खुदावन का जो हमने जो खुदावन पे अनसीन लव है, वो हमें हर चीज प्रोवाइड करेगा। Amen. Definitely, that is so beautiful कि अगर आप खौफ पर ईमान रखेंगे, खौफ को अपने अंदर लेते रहेंगे, खौफ कंट्रोल करेगा, अपने खौफ आपकी जिंदगियों पर कंट्रोल करेगा और अपने खौफ में मर जाएंगे। मैं तो कभी नहीं चाहूंगा कि मैं अपने खौफ में मर जाऊं, बल्कि मसीह की मोहब्बत में मरूं, अपने ईमान में मरूं। यही बात हमारे लिए खूबसूरत है। एक हवाला पढ़ेंगे, यसाया 41:10। यसाया 41:10, यसाया 41:10, आइज़ाया 41:10, यसाया 41 बाप, और उसकी मार्क नहीं किया हुआ, आप ऐसे निकाल लें। हाँ, यहाँ यसाया में आप आ गई तो 41:10। उतनी देर तक मैं इंग्लिश में पढ़ देता हूँ। और यहाँ लिखा है, Fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God. I will strengthen you. I will help you. I will uphold you with my righteous right hand. देखें कितने सारे वादे एक आयत के अंदर भरे हुए हैं। जरा गौर से सुने, गौर से समझें, और इस कलाम को अपने दिल में, अपनी रूह में, अपनी जान में उतरने दें। यीशु के नाम से पढ़ती हूँ, आमीन। आमीन। तू मत डर, क्योंकि मैं तेरे साथ हूँ। हरासा ना हो, क्योंकि मैं तेरा खुदा हूँ। मैं तेरे साथ हूँ, मैं तेरा खुदा हूँ। मैं तुझे जोर बख्शूंगा। मैं तुझे जोर बख्शूंगा। मैं यकीनन तेरी मदद करूंगा। मैं यकीनन, देखें कौन कह रहा है? खुदा कह रहा है कि यकीनन वो हमारी क्या करेगा? मदद करेगा। और मैं अपनी सदाकत के दाहिने हाथ से तुझे संभालूंगा। Praise God. मैं अपनी सदाकत के by the righteous right hand I will uphold you. मैं तुझे संभालूंगा। वबा आए, सिविल अनरेस्ट आए, कोई भी सिचुएशन क्यों ना आ जाए, अनएम्प्लॉयमेंट आए, बीमारी आए, दुश्मन का हमला आए, खुदावन कहता है मैं अपने राइचस राइट हैंड से तुझे क्या करूंगा? अपहोल्ड करूंगा। मैं तुझे थामे रहूंगा, मैं तुझे संभाल लूंगा। एक ही आयत के अंदर 5, 6, 7 किस्म के फर्क वादे खुदा हमें दे रहा है। हमारी मदद करेगा, हमें कुव्वत देगा, हमें संभालेगा, हमें छुड़ाएगा। इससे बढ़कर हमारे लिए कौन कोई कुछ कर सकता है? कोई भी नहीं। हमारे प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ने हमारे लिए, हमारे मुल्क के लिए, चर्च के लिए, कलीसिया के लिए, मसीहों के लिए, गरीबों के लिए बहुत सारे बेहतरीन काम किए हैं, मगर वो हमेशा के लिए हमें नहीं संभाल सकता। अगर कोई हमेशा के लिए हमें संभाल सकता है तो वो हमारा जिंदा खुदा यहवे एलोहीम है, उसका बेटा हमारा मुनज्जी खुदावंद यीशु मसीह है, और उनका पाक रूह वो हमें रोज संभालता है। क्योंकि यीशु ने कहा कि मैं जाता हूं और तुम्हारे लिए मददगार को भेजूंगा और तुम्हें यतीम ना छोड़ूंगा, वो तुम्हारे साथ बल्कि तुम्हारे अंदर रहेगा। वही खुदा का पाक रूह जिसने सारी कायनात को बनाया है, आज मेरे और आपके अंदर रहता है। एक आखिरी रेफरेंस हम पढ़ेंगे और वहां पर हमारे लिए हदायत है कि अब हम क्या करें। और आप कहेंगे पास्टर आमिर, पास्टर जीटा, हम क्या करें? आपकी बातें एनकरेजमेंट की हैं, एनकरेजमेंट से भरी हुई हैं, मगर जब हम खबरें सुनते हैं, हम इस खबर को सुनते हैं, उस खबर को सुनते हैं, ये सुनते हैं, वो सुनते हैं, हाय हमारा दिल घबरा जाता है। अब हम क्या करें? यहाँ पर एक हदायत, एक इंस्ट्रक्शन हमें दी गई है,
اور یہ انسٹرکشن ہم پڑھیں گے Psalm 27 and verse 12. زبور 27 اور اس کی 12ویں آیت. یسوع کے نام سے پڑھتی ہوں, آمین. مجھے میرے مخالفوں کی مرضی پر نہ چھوڑ, یس, کیونکہ جھوٹے گواہ اور بے رحمی سے پھنکارنے والے میرے خلاف اٹھے ہیں. آمین آمین آمین. یہاں پر ایک ہمیں انسٹرکشن مل رہی ہے اور ہم دعا کے وسیلے اپنی سچویشن کو خدا کے حضور لے کر آئے ہیں. ہاں, یہ نہیں کہ ہم اپنے ملک کے حالات سے غافل رہیں یا ہم غافل ہیں. میں اور زیتا ہم ہر روز اپنے پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے, اس کے خاندان کے لیے اور اس کی ساری ٹیم کے لیے, اپنی حکومت کے لیے, وائٹ ہاؤس کے لیے, کیپٹل ہل کے لیے, اپنے شہر لنوڈ کے لیے, اپنی اسٹیٹ واشنگٹن کے لیے ہم ریگولر بیسس پر دعا کرتے ہیں, خدا کے حضور التجا کرتے ہیں, منت کرتے ہیں. ہم حالات سے غافل نہ رہیں اور ہم یہی دعا کریں کہ خداوند تو ہمیں ان تاریکی کے فرزندوں کے ہاتھوں میں نہ چھوڑ دینا, ان کے کاموں پہ ہمیں نہ چھوڑ دینا, ان کے منصوبوں پہ ہمیں نہ چھوڑ دینا, بلکہ ہم اس بات پر توکل کرتے ہیں اور بھروسہ کرتے ہیں کہ خواہ موت کے سایہ کی وادی میں سے میرا گزر کیوں نہ ہو. اور خداوند کے خادم ٹم شیٹس نے بڑی خوبصورت بات اس زبور کے تعلق سے کہی کہ موت کے سایہ کی وادی میں سے چاہے میرا گزر ہو, اس نے اس بات کو ایکسپلین کیا کہ وہاں پر اصلی متن میں اس بات کا مطلب یہ ہے کہ یہ ایک ٹائم سائیکل ہے. ایک ٹائم سائیکل ایسا آتا ہے جہاں پر ہم موت کے سایہ کی وادی میں سے گزرتے ہیں, اور زبور نویس وہاں پر یہ کہہ رہا ہے کہ مجھے اس ٹائم سائیکل میں چھوڑ نہ دینا, اس وقت میں مجھے چھوڑ نہ دینا. اور خداوند ہمیں ہرگز موت کے سایہ کی وادی میں چھوڑ نہیں دے گا, اس میں سے ہمیں گزارے گا اور ہمارے دشمنوں کے روبرو ہمارے لیے کیا کرے گا, دسترخوان بچھائے گا. دسترخوان کا مطلب یہ ہے خدا ہمیں سیر کرے گا, اچھی اچھی چیزوں سے سیر کرے گا, اور ہمارے لیے کیا ہوگی, سیلیبریشن ہوگی. ہم سیلیبریٹ کریں گے, خدا کی فتح مندی کو سیلیبریٹ کریں گے. وہ کامیابی جو خدا کے تخت سے ہمارے لیے, مسیحوں کے لیے, کلیسیا کے لیے آئے گی, اس کو ہم کیا کریں گے, سیلیبریٹ کریں گے. اور اس دن جب آپ سیلیبریٹ کریں گے, جب خدا اپنی رہائی کو ہمارے سامنے لائے گا, اس کو ظاہر کرے گا, اس دن آپ کو بہترین کیک جو ہے وہ لے کر آنا ہے. اور اس کیک کو کھانے کے لیے, اس سیلیبریشن کو کرنے کے لیے میں اور زیتا آج کل اکثر سیلیبریشن کرتے ہیں. 2-3 دن کے بعد ہم کیک لے آتے ہیں اور کیک لا کر ہم اس کیک کے ساتھ سیلیبریٹ کرتے ہیں. ہم اپنے خداوند کی فتح مندی کی سیلیبریشن کرتے ہیں ہر طرح کے حالات میں, کیونکہ ہم جانتے ہیں ہمارا خداوند کیا ہے, فاتح ہے. اور فتح میرے اور آپ کے یسوع مسیح ناصری کی ہے, جو ہر طرح کے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ ان حالات میں ہمارا یسوع جو ہے, ہمارا خداوند جو ہے, وہ کمزور پڑ گیا؟ وہ سرپرائز ہو گیا, وہ حیران ہو گیا, وہ اپنے تخت پر پریشان ہو کر بیٹھ گیا, ہو یہ کیا ہو گیا, یہ تو بڑی خرابی کی بات ہو گئی, اب انہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ کو امپیچ کر دیا ہے, اب میں کیا کروں گا, میرے پاس اور کوئی پلان نہیں رہا, میں نے تو صرف ڈونلڈ ٹرمپ کے وسیلے رہائی بخشنی تھی امریکہ کو. He is done, he is gone. What should we do? Hey, Michael, what do you say? What are we going to do? Hey, Gabriel, tell me something. I don't know what's going to happen. نہیں, خداوند, ہمارا خداوند جو ہے وہ اس طرح سے جو دنیا میں ہو رہا ہے اس سے حیران نہیں ہوتا ہے, پریشان نہیں ہوتا ہے, گھبرا نہیں جاتا ہے, سرپرائز نہیں ہوتا ہے. خداوند نے تقریباً 3-4 ہفتے پہلے ہمیں کلام دیا, مجھے کلام دیا, اور وہ بڑے سمپل سے ہم دونوں کو بہت چھوٹے چھوٹے لفظ ملتے ہیں, چھوٹے چھوٹے سینٹنسز ملتے ہیں خداوند کی طرف سے. پروفیٹک ورڈ جو ملتا ہے ہم ان کو نوٹ کر لیتے ہیں, کبھی کرتے ہیں کبھی نہیں کرتے ہیں. اور ان میں ایک پیغام جو ہے وہ خداوند نے دیا, جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. شاید میرے پاس وہ پیپر یہاں لکھا ہوا ہوگا, اور اس پیغام کو ہم نے کافی خادموں سے ہم نے وقتاً فوقتاً سنا ہے. میں نے ابھی دیکھا تھا تھوڑی دیر پہلے, یہ رہا. یہ 29 دسمبر کو
خداوند نے 3 پوائنٹس مجھے دیے اور پھر ان کو ہم نے فرق پروفٹس کے ذریعے جن کی پروفیٹک منسٹری بڑی اسٹرانگ ہے بہت سے لوگوں میں خداوند ان کو استعمال کرتا ہے یہی باتیں جو ہیں خداوند کے وسیلے ہم نے سنی اور خداوند نے کہا کہ خدا کا آرڈر کیا ہے God's order نمبر 1 God's plan kingdom agenda پہلی بات یہ ہے کہ خدا کے آرڈر میں ہمیں ابھی دنیا میں تو ابتری نظر آ رہی ہے اپنے ملک میں ابتری نظر آ رہی ہے حکومت میں ابتری نظر آ رہی ہے مگر انریسٹ نظر آ رہا ہے مگر جب خدا کی نظروں سے دیکھیں تو خدا کیا دیکھتا ہے خدا کو کیا نظر آتا ہے God's plan کنگڈم ایجنڈا خدا کا منصوبہ یہ ہے نمبر 1 کہ وہ ہمیشہ اپنی بادشاہت کے ایجنڈے کو لے کر چلتا ہے دنیا کی ساری حکومتوں سے اولین خدا کی کنگڈم کا ایجنڈا ہے نمبر 2 خدا سے اس طرح دیکھتا ہے ایکلیسیا یعنی کلیسیا رول آف اور انوالومنٹ آف the ecclesia will determine the results کہ ان سارے حالات میں کلیسیا کا رول کیا ہے کلیسیا کس طرح سے کام کر رہی ہے کلیسیا کیا کر رہی ہے میں اور آپ کلیسیا ہیں ہم ان حالات کے لیے کیا کر رہے ہیں اسی کے تعلق سے رزلٹ جو ہے وہ سامنے آئے گا اب اگر آپ کلیسیا ہیں ہم کلیسیا ہیں اور ہم ڈر جائیں ہم خوف میں آ جائیں ہم ابلیس کی باتوں کو مان لیں ہار کو جو ابلیس ہمارے کانوں میں ڈال رہا ہے مان لیں تو پھر وہی ہوگا جو ہم نے مان لیا جو ہم نے سمجھ لیا جو ہم نے اپنے ایمان میں قبول کر لیا اسی لیے خداوند کی نظروں سے یہ دیکھیں خداوند کہہ رہا ہے کہ کلیسیا کا جو کردار میرے ایجنڈے کے تعلق سے ہوگا وہی رزلٹ سامنے ہوگا لہٰذا ہمیں خدا کے ایجنڈے میں اٹھ کھڑے ہونا ہے اس سوچ کے ساتھ کہ یسوع ہمیشہ ہر طرح کی حالات میں فاتح ہوتا ہے اور پھر تیسرے نمبر پہ ورلڈ یا اٹس آرڈر ورلڈ اینڈ اٹس آرڈر خدا سب سے پہلے دنیا میں اپنا ایجنڈا دیکھتا ہے نمبر 2 خدا دنیا میں کلیسیا کو دیکھتا ہے نمبر 3 خدا دنیا میں دنیا کے کاموں کو دیکھتا ہے اس کو الٹ مت سمجھیں کہ خدا سب سے پہلے دنیا کی فکر کرے پھر وہ کلیسیا کی فکر کرے اس کے بعد اگر اس میں تھوڑی سی انرجی ہو تھوڑی سی طاقت ہو تھوڑا سا اس کے پاس وقت ہو تو وہ اپنے ایجنڈے کے بارے میں فکر کرے ایسا نہیں ہے یہ الٹ ہے خدا کا ایجنڈا سب سے پہلے ہے کلیسیا اس کے بعد ہے جس کے وسیلے خدا کا ایجنڈا پورا ہوتا ہے اور نمبر 3 پھر دنیا کے کام ہیں لہٰذا خدا کی بادشاہت کا ایجنڈا دنیا میں کلیسیا کی وجہ سے آتا ہے اور دنیا کے حالات ڈیپینڈ کرتے ہیں کہ کلیسیا اپنا کردار کس طرح سے ادا کرتی ہے لہٰذا جی میں یہاں یہ خداوند کا روح یاد کروا رہا ہے کہ ایوری ڈے جو لوگ مسیح ہے وہ اے ہمارے باپ دا لارڈس پریئر پڑھتے ہیں اور کہتے ہیں اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے اور اگر آپ ساری پڑھتے جائیں اینڈ میں آتا ہے تیری بادشاہت آئے سو جب خداوند اپنی بادشاہت لا رہا ہے تو ہم اس بات سے اگنور کیوں ہیں کہ ہم روزانہ دعائیں ہم سے آنے والی کئی نسلیں پہلے یہ دعا کر چکی ہے تو اب وہ وقت آ گیا ہے کہ خداوند اپنی بادشاہت اس دنیا میں لائے سو گیٹ ریڈی ہم نے تو بڑی دعائیں کی ہیں جاننے اور انجانے میں یہ دعا کی ہے تو جو دعا کرتے ہیں وہ پوری بھی ہوگی ایمان رکھیں اور کبھی کبھی ہم سرپرائز ہو جاتے ہیں کہ ہم یہ پورا ہو گیا ہم نے تو کی مگر ایمان رکھیں جو دعائیں کریں ان پر بھروسہ رکھیں کہ وہ سنی جائیں گی اور پوری ہوں گی اور ہر جیسے ہم نے رومنز 8:39 ورڈز میں پڑھا ہر چیز مل کر خدا سے پیار کرنے والوں کے لیے بھلائی کو پیدا کرتی ہے. So it will be fine. Trust. Amen. Trust us. Amen. Do not trust us. Trust in the word of God. Amen. Everything is going to be all right. Amen. Amen. ہم آپ کو انکریج کرتے ہیں اس سارے سرمن سے کلام کی ان ساری باتوں سے ان کلام کی آیتوں سے ہم آپ کو انکریج کرتے ہیں آپ کو روحانی طور پر قوت پرووائڈ کرتے ہیں یہ وچن اپنے اندر لیں اور ہم آپ کو انکریج کرتے ہیں برائے مہربانی
दुनिया की खबरों के लिए अपने कानों को बंद करें, खुदा की खबरों के लिए अपने कानों को खोलें, अपने अंदर खुदा के कलाम की बातों को जाने दें। इसीलिए ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है इस वक्त में कि हम वचन में वक्त गुजारें। रोज़ाना सुबह उठ के हमें क्या करना चाहिए? क्या करना चाहिए? खुदावन के साथ अपना वक्त गुजारना चाहिए और जिंदा कलाम पढ़ना चाहिए। इट्स अ फ्रेश न्यूज़ एवरी डे। आमीन। हम सरवाइव नहीं कर सकते कि हम दुनिया की सारी बातें सुन लें और कलाम ना पढ़ें, खुदा से दुआ ना करें, खुदा की हजूरी में ना आएं। दुनिया की लेयर्स हमारे ऊपर बनती चली जाएंगी, हमारे दिल और जहन और हमारी रूह और बदन और जान के ऊपर दुनिया की लेयर्स बनती चली जाएंगी। उन सब को तोड़ें, उन सबको पाक रूह की कुदरत से, यीशु के नाम की कुदरत से तोड़ें और फिर वचन की लेयर्स को अपनी ज़िंदगी पर लेना शुरू कर दें। अपनी ज़िंदगी को आप वचन में कंप्लीटली छुपा लें कि हम में से वचन के सिवा और कुछ ना दिखाई दे। खुदावंद आपके साथ हो, आपके ख़ानदानों के साथ हो। हम आपके शहर को ब्लेस करते हैं, आपकी स्टेट को ब्लेस करते हैं। अगर आप किसी दूसरे मुल्क में इस वीडियो को देख रहे हैं, आपके मुल्क के लिए हम खुदाम की बरकत, खुदाम का फजल चाहते हैं। और रेगुलर बेसिस पे हम अपने प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप के लिए, उसके ख़ानदान के लिए, उसकी टीम के लिए दुआ करते रहें और अपने मुल्क के लिए बरकत की दुआ करें। हम दुआ करते हैं कि यरूशलेम की सलामती हो और कौम बनी इसराइल की भी सलामती चाहते हैं। हम ये सब कुछ खुदा के हजूर लाते हैं यीशु के नाम में। आमीन। गॉड ब्लेस यू ऑल। हैव अ वंडरफुल डे।